बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम आप कोलीग्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज वैसे मैं खुद से सोच रहा था कि शायद आटा और गंदम वो इम्पोर्टेंस कैरी ना कर रहा हो, आज और बहुत सारे पॉलिटिकल आपके मामलात होंगे, लेकिन ये दिस इज़ अ बिग कंसर्न फॉर द प्राइम मिनिस्टर। और उन्होंने मुझे अबू धाबी से भी ये हुक्म दिया था कि जी मैं ज़रूर एक तो कल मुझे मिला था हुक्म, लेकिन कुछ ऐसा डाटा था, मैं चाह रहा था कि मैं कंप्लीट डाटा के साथ आप लोगों के सामने जाऊं ताकि जो सवालात हों, जो अभाम हो, वो मैं उसको क्लैरिफाई कर सकूं। सो इसलिए हमने इसको आज पे पोस्टपोन किया था। टू स्टार्ट विद तो सी वीट कमिश्नर आए ना, बोला किधर? अच्छा, बैठिए। टू स्टार्ट विद मैं ये ज़रूरी समझता हूं कि मैं एक चीज़ आपके नोटिस में लाऊं कि अननेसेसरी शोर पड़ा हुआ था कि जी गंदम शॉर्ट है, गंदम मिल नहीं रही, आटा नापैद हो रहा है, आटे की प्राइस जो है वो आसमान को छू रही है, और वाकई छू रही थी और गरीब आदमी की पहुंच से बहुत दूर थी। उसके बाद हम बारहा आप लोगों को जरिए भी ये गुजारिश करते रहे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका जिक्र किया था कि हमारे पास गंदम के वाफर ज़खायर मौजूद हैं। फ्रॉम डे वन हमने इस चीज़ को भांप लिया था कि ये गंदम के वाफर ज़खायर, हालांकि मैं बार बार इस बात का जिक्र कर रहा हूं कि ये हमारा सब्जेक्ट नहीं है, ये 18वीं तरमीम के बाद सूबाई हुकूमत का सब्जेक्ट है, और इस बात को सब सूबाई हुकूमतों का, और इस बात को आप सब लोग भी बखूबी जानते हैं कि ये सब्जेक्ट जो है ये सूबाई हुकूमत का है, वफाकी हुकूमत का इससे कोई लेना देना नहीं है। हमारा क्या काम होता है, देखिए मैं आपको इसमें बता दूं कि हमने सिर्फ ग़िज़ाई अजनास को यकीनी बनाना होता है, ये हमारी जिम्मेवारी है, और इसमें गंदम सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। उसके अलावा हम तखमीना लगाते हैं, क्रॉप रिपोर्टिंग जो सेंटर्स होते हैं सूबों के, वो हमें डे टू डे बेसिस पर रिपोर्ट देते हैं कि जी इतने एकड़ गंदम काश्त हो गई है, पिछले साल की निस्बत एकड़ेज ज़्यादा है या एकड़ेज कम है, फसल की सूरत कैसी है। वो क्रॉप रिपोर्टिंग सर्विस जो है वो चारों सूबों की वो हमें फीड कर रही होती है गाय बगाए कि जी ये, मैं गंदम की बात इसलिए कर रहा हूँ कि आज हम गंदम के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, अदरवाइज हर क्रॉप की इसी तरीके से क्रॉप रिपोर्टिंग हो रही होती है और वो हमें बता रहे होते हैं। और ये जो भी हम अपने टारगेट्स फिक्स करते हैं वो हम अपनी लोकल कंजम्पशन को सामने रखकर फिक्स करते हैं कि हमारी लोकल कंजम्पशन कितनी होनी है, इस साल कितना आटा जो है वो हमें गंदम हमें चाहिए होगी लोकली। और कुछ इसमें ऐसी कंपल्शंस होती हैं, मसलन ये आपकी हमारी नेबरिंग कंट्री है अफगानिस्तान, हमने उनकी ज़रूरत को भी सामने रखना होता है कि बाज़ औक़ात ऐसी सूरत पैदा हो जाती है ग्लोबली इंटरनेशनली, जिस तरह इस साल पैदा हुई है रशिया और यूक्रेन की वार के बाद। कुछ 2-3 सेंट्रल एशियन स्टेट्स भी ऐसी हैं जहां पर गंदम ना होने के बराबर है, और उनका टोटल रिलायंस जो है वो पाकिस्तान के ऊपर है। और उस हवाले से भी इसी तरीके से हमारा अपना सूबा केपी के, उनकी एक एग्रीमेंट हुआ था पंजाब गवर्नमेंट के साथ कि वो 2 लाख टन जो है गंदम वो उनको प्रिक्योर करके देंगे, लेकिन एंड टाइम के ऊपर वो उन्होंने माजरत कर ली कि जी हमारे अपने हालात इस तरह के हैं कि हम नहीं आपको दे सकते। वो टारगेट भी, और उसके अलावा 1000 मैट्रिक टन, एक 1 मिलियन 10 लाख मैट्रिक टन केपीके की और डिमांड आई जो हमने पूरी की। बलूचिस्तान की डिमांड आई, बलूचिस्तान की डिमांड को थी 60,000 टन थी, वो इजाफी जो उनकी अपनी प्रोक्योरमेंट के अलावा। अब देखें कितना जुल्म है कि कितनी डिसइंफॉर्मेशन फीड हो रही है पूरे मुल्क में कि जी गंदम नहीं है, गंदम के ज़खायर नहीं है, गंदम अवेलेबल नहीं है। मैं अभी भी चैलेंज कर रहा हूं आपके पास बैठकर, क्योंकि मैं उस दिन भी हाजिर हुआ था, फिर वज़ीर आज़म साहब ने भी उस दिन अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र किया, फिर मेरी ड्यूटी लगी कि मैं दोबारा आपके पास हाजिर हूं। मुझे नहीं समझ लग रही कि किस जगह पर गंदम शॉर्ट है।
کس جگہ پر گندم شارٹ ہے. آپ یقین کریں میں ایسا ڈیٹا بھی آج کلیکٹ کر کے آیا ہوں کہ ایک ایک دن کا ہمارے پاس رپورٹ ہے کہ ہم نے کتنا، پنجاب نے کتنی ریلیز کی ہے، سندھ نے کتنی ریلیز کی ہے. دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا کام ہے ہم گندم پہنچا دیتے. ہم نے ایک پنجاب نے اپنا ایک ٹارگٹ فکس کیا، اس کے بعد ان کو شارٹیج آئی یا نہ آئی، یا انہوں نے اپنی سیکیورٹی کے لیے انہوں نے وفاق سے مطالبہ کیا، یا سندھ نے کیا یا بلوچستان نے کیا کہ جی ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ ہماری اتنی گندم جو ہے ہمیں اور ملے گی تو وی وڈ بی کمفرٹیبل. ہم نے وہ ہر چیز پرووائڈ کر دی اور ان کے نیئرسٹ سینٹر سے پرووائڈ کی. اور یہاں تک بھی ہم نے پرووائڈ کی کہ اب جو ہمارے شپس لگے ہیں کراچی پورٹ پہ، ہم نے ان صوبوں کو کہا کہ بھائی آپ پہلے پاسکو کے پاس جاؤ، پھر پاسکو سے گندم لفٹ کرو، پھر اپنے اپنے ضلعوں میں لے کے جاؤ ڈیفیسٹ ایریاز میں، آپ ڈائریکٹ پورٹ سے اٹھا لو تاکہ اپنے ڈیفیسٹ ایریاز میں آپ گندم پہنچائیں، تاکہ آپ کو ایک سائڈ کا کرایہ جو ہے وہ مزید بچ جائے، مزید آپ کو ایک وہ اپنے ایکسچیکر کے اوپر آپ کے بوجھ نہ پڑے. تو یہ ساری صورتحال ہے. فیڈرل گورنمنٹ پریکیور کرتی ہے گندم صرف پاسکو کے ذریعے. پاسکو کے ذریعے کیوں پریکیور کرتی ہے؟ کیونکہ ہماری کچھ کمپلشنز ہیں. ہم نے پاکستان آرمی کی جتنی ضرورت ہے وہ گندم کی ہم نے پاسکو کے ذریعے پوری کرنی ہوتی ہے. ایئر فورس کی جتنی ضرورت ہے وہ ہم نے پاسکو کے ذریعے وہ ہم نے پوری کرنی ہوتی ہے. نیوی کی ضرورت ہے، وہ آرم فورسز کی ٹوٹل دیٹ از آر کمپلشن، وی ہیو ٹو پرووائڈ دیٹ. اس کے علاوہ آزاد جموں کشمیر میں جتنی گندم استعمال ہوتی ہے وہ پاسکو کے ذریعے وہاں پر جاتی ہے. اس کے علاوہ گلگت بلتستان میں جتنی گندم، اب یہ ہے جو ہم فیڈرلی ایڈمنسٹر کرتے ہیں چیزوں کو، کہ ان 4-5 جگہوں پر یہ وہ ایجنسیز ہیں جہاں پر وفاقی حکومت نے گندم سپلائی کرنی ہوتی ہے، وفاقی حکومت کی ڈیوٹی ہوتی ہے. اب یہ جو ہمارے 4 صوبے ہیں جس میں پنجاب ہے، سندھ ہے، بلوچستان ہے، KPK ہے، یہ چونکہ انڈیپینڈنٹلی پریکیور کرتے ہیں، انڈیپینڈنٹلی ان کا اپنا ایک سسٹم ہے پریکیورمنٹ کا، اور اپنے یہ ٹارگٹس خود فکس کرتے ہیں، پروونشل کیبنٹس ٹارگٹس فکس کرتی ہیں، اور اس کے بعد ڈیورنگ دی سیزن یہ اپنے اپنے تخمینے لگاتے ہیں کہ آر وی کمفرٹیبل اور ناٹ. بدقسمتی سے کچھ سال پہلے تک ہم ویٹ ایکسپورٹنگ کنٹری تھے، میں بارہا اس بات کا ذکر کرتا ہوں. کچھ عرصہ پہلے تک ہم کاٹن ایکسپورٹنگ کنٹری تھے، آج ہمیں بدقسمتی سے امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ اٹ از آلموسٹ دی ویٹ امپورٹڈ دس ایئر، جو ہم نے امپورٹ کی ہے، ہم نے $2 بلین اپنا خرچ کیا، اراؤنڈ $2 بلین جو ہم نے خرچ کیا ہے، جس میں سے پہلے ہم نے ٹارگٹ فکس کیا تھا کہ ہم 3 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے، 3 ملین میٹرک ٹنز جو ہے وہ ہمیں امپورٹ کرنا چاہیے تاکہ ہم کمفرٹیبل ہو جائیں. اس کے بعد پھر ایک ریویو کمیٹی بنی. اس ریویو کمیٹی میں میں نے بیٹھ کر میں نے تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز کے ساتھ، سیکرٹری فوڈز کے ساتھ، سب سے ان سے میں نے کہا کہ یار ہمیں بتاؤ تو سی آپ کے پاس کتنی گندم اویلیبل ہے. انہوں نے کہا، تو ہم نے کہا کہ 3 ملین میٹرک ٹنز کی بجائے 2.6 ملین میٹرک ٹن وڈ بی مور دین سفیشینٹ، اور ہم نے 2.6 ملین میٹرک ٹن کا آرڈر دے دیا، جس میں سے تقریباً 13,76,000 میٹرک ٹن ہمیں موصول ہو چکی ہے. 4 لاکھ میٹرک ٹن جو ہے وہ کراچی پورٹس پر لگی ہوئی ہے، جس کا میں نے ابھی 2 منٹ پہلے ذکر کیا کہ صوبے ڈائریکٹلی اٹھا رہے ہیں پورٹ سے، اور باقی جو 8 لاکھ میٹرک ٹن ہے وہ اگلے 2 ماہ میں فیبروری اور مڈ مارچ تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، کیونکہ مڈ مارچ کے بعد سندھ میں ہماری اپنی گندم آ جاتی ہے، اپریل میں پنجاب کی گندم آ جاتی ہے. سو اس کے بعد ہمیں اس کی ضرورت نہیں رہتی، اور وی آر سیلف سفیشینٹ دین. اس کے بعد ہم اپنا ایک اور قسم کے اندازے اور قسم کے تخمینے لگانے شروع کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اس دن میں نے آپ سے بات کی تھی تو کچھ صحافی دوستوں نے اعتراض کیا تھا کہ آپ اسٹریٹجک ریزروز رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ نے یہ کہا ہے کہ اسٹریٹجک ریزروز ہیں تو آپ وہ ریزروز ریلیز کیوں نہیں کرتے. تو میں نے اس دن بھی آپ سے گزارش کی تھی کہ ہمیں بتائیں ہم کہاں ریلیز کریں، کس جگہ پہ ضرورت ہے، کس صوبے نے ہم سے گندم مانگی اور ہم نے پرووائڈ نہیں کی. اس کے باوجود اسٹریٹجک ریزروز اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس بچ جاتے ہیں تو وہ کیری فارورڈ ہو جاتے ہیں اگلے سال. ہم ان کو اگلے سال میں اب یہ پچھلے سال کا میرے پاس فگرز پڑے ہوئے ہیں، اٹ واز اباؤٹ 1.8 ملین.
इट वॉज अबाउट 1.8 मिलियन मैट्रिक टन पिछले साल से हमने कैरी फॉरवर्ड किए थे इस साल, और इस साल भी मेरा अंदाजा है कंफर्टेबली, एक तो शोर पड़ा हुआ है ना, गंदम नहीं है, पता नहीं कहां चलेगी, इस साल भी जो हम कैरी फॉरवर्ड करेंगे इट मस्ट नॉट बी लेस देन 1.5 मिलियन मैट्रिक टन। अब मुझे ये बताएं कि जब सूबे हमसे मांगते हैं हम देते हैं, अब इंफ्रास्ट्रक्चर किसके पास है? सूबों के पास है। मैन पावर किसके पास है? सूबों के पास है। चेक पोस्ट जितनी है वो किसके कंट्रोल में है? वो सूबों के कंट्रोल में है। जितने इनके डीएफसीज, एएफसीज, डिप्टी डायरेक्टर्स जो डे टू डे बेसिस पे मॉनिटर कर रहे होते हैं वो सूबों की है। हम तो एक पॉलिसी गिविंग बॉडी है। और एक और सबसे बड़ा मसला यह है कि फर्ज करें अगर हमें किसी जगह से कोई ऐसे बैंक्स को इन्वॉल्व करना है, कोई फॉरेन कंट्रीज इन्वॉल्व होती हैं, तो दे डोंट नेगोशिएट डायरेक्टली विद द प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, वो डायरेक्टली फेडरल गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएट करती है और अपने मामलात को वो सीधा करते हैं। तो मेरा इसमें मैं आपको एक छोटा सा फिगर दे देता हूं जिससे आपको ये बड़ी क्लैरिटी मिल जाएगी कि ये हम और बाज़ औक़ात एक चीज और भी मैं बता दूं कि ये तीसरा मुसलसल साल है जिस पर ये शोर पड़ता रहा, लेकिन इस साल आप यकीन करें कि तेल की कीमतें बढ़ने के बावजूद, उस दिन आप दोस्तों ने एक आइडेंटिफिकेशन की थी कि जी इस्लामाबाद के अंदर आटा जो है वो इतने का मिल रहा है, और उसके बाद हमने वो 38 पॉइंट्स थे। अब आप ये हैरान होंगे ये होता क्या है, मैं आपको इसकी थोड़ी सी साइंस बताऊं, आपको अंदाजा हो जाएगा। ये खुद पकड़े जाते हैं जो आदमी गड़बड़ कर रहा होता है ना, वो किसी ना किसी चक्कर में आकर वो एक्सपोज हो जाता है। अब इन्होंने क्या किया कि सिंध ने गंदम ये करनी होती है रिलीज, हाँ ये पंजाब गंदम रिलीज कर रहा था 21,000 टन एवरी डे। हमने शोर मचाया, हमने कहा खुदा का नाम लो, आप ये 21,000 टन गंदम रिलीज कर रहे हो और ये आप क्यों कर रहे हो? और जब हमारा शोर पड़ा, जब आप लोगों ने शोर मचाया, प्रेस ने इसको उठाया, मीडिया ने इसको उठाया, 10 जनवरी को परसों, अब ये देखें ये लम्हा फिक्रिया हमारे सोचने के लिए कि परसों उन्होंने 21,000 की बजाय 26,000 टन की रिलीज की, एंड इन वन डे इन फ्यू आवर्स 800 रुपया गंदम की कीमत कम हुई, 800 रुपया। अब ये दीज आर हार्ड फैक्ट्स, आप जाकर आज भी मंडी में कीमत पूछेंगे और परसों की मंडी की इसी तरीके से ये केपीके सिंध में तकरीबन 600 रुपया गंदम कम हुई जब हमने इधर से शोर मचाया, एजिटेट किया कि भाई हम गंदम आपको दे रहे हैं, आप गंदम रिलीज नहीं कर रहे, आपने गंदम अपने स्टॉक्स में क्यों रखी हुई है, क्यों रखी हुई है आपने, और आप क्यों नहीं चेक कर रहे फ्लोर मिल्स को कि एक फ्लोर मिल को कोटा मिलता है। कानून ये है फूड डिपार्टमेंट का, मैं सूबे में वजीर खुराक भी रहा हूं, मैं एग्रीकल्चर मिनिस्टर भी रहा हूं सूबे में, और हमें पता होता है कि जब हम ग्राइंडिंग के लिए एक गवर्नमेंट का कोटा, गवर्नमेंट की एक सब्सिडाइज्ड, और आपको पता है कितना हैवीली सब्सिडाइज्ड गंदम होती है, वो 2200 रुपए में हम दे रहे हैं, 2200 रुपए में हम गंदम इनको दे रहे हैं। और ये करते क्या है, इनकी जिम्मेदारी है कि इन्होंने जितनी वो गंदम ग्राइंड करनी है उसका 80% अट्टा जो है वो वापस इन्होंने गवर्नमेंट को करना है, वो गवर्नमेंट के स्पॉट्स पे जा रहे हैं, वो गवर्नमेंट ने मुख्तलिफ स्टोर्स पे रखना है, यूटिलिटी स्टोर्स पे रखना है, मुख्तलिफ चौकों पे रखना है, मुख्तलिफ पब्लिक के स्टोर्स में रखना है ताकि अवाम को सस्ता आटा मिल सके। ये नहीं करते, ये गंदम बाहर से बेच देते हैं। 2200 रुपए में ली 5100 में बेच दी, 2200 रुपए में ली 4800 में बेच दी। और ये आपके सामने ये देखें ना, ये आपके सामने हो रहा है। और ये क्यों हो रहा है? इसलिए कि फ्लोर मिल्स को चेक नहीं किया जा रहा। फूड डिपार्टमेंट्स के जो निचले एहलकार हैं, मैंने परसों भी मीटिंग में, प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग में, वो चीफ सेक्रेटरी पंजाब, ही इज अ वेरी गुड ऑफिसर आई मस्ट से, और उनको मैंने कहा जी मैं खुद चूंकि घूमने फिरने वाला आदमी हूं, मैं यहां पर दफ्तर में बैठने वाला आदमी नहीं हूं कि मैं यहां पर दफ्तर में बैठ के और डाटे कलेक्ट करके और मैं बताऊं। ये आप अपने स्टोर्स को, अपने स्टाफ को चेक करें, ये डीएफसीज को चेक करें कि जितनी आपकी चेक पोस्टें हैं, अब चेक पोस्टों पे इतराज होता है कि जी इतनी चेक पोस्टें गवर्नमेंट ने क्यों लगा दी हैं। अगर गवर्नमेंट ये चेक पोस्टें भी ना लगाए
تو یہ جو آٹا ملتا ہے یہ بھی نہ ملے آپ لوگوں کو، یہ بھی افغانستان اور بلوچستان کے پی کے اور بلوچستان کے ذریعے کبھی افغانستان چلا جائے، کبھی کہیں اور چلا جائے. اور یہ تمام تر پریشر کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ اب تقریباً ہم نے یہ 21,500 کی بجائے 26,000 گندم ریلیز ہونا شروع ہوئی ہے پرسوں سے پنجاب میں. 7,500 ٹن گندم سندھ نے ریلیز کرنا شروع کی ہے اور اس سے 600 روپے کا فرق پڑا ہے، اور 6,000 ٹن جو ہے وہ کے پی کے نے ریلیز کرنا. بھائی وی ہیو پرووائڈیڈ دم ود ویٹ. کتنی آج دوسری دفعہ مجھے آنا پڑ رہا ہے آپ لوگوں کے توسط سے پوری قوم کو بتانے کے لیے کہ یہ دس از ناٹ دی اسٹیٹ آف افیئرس. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہمارا تو ہم پہ میں نے اس دن بھی گزارش کی تھی، ہم پہ آپ اعتراض کریں کہ اسلام آباد میں آٹا مہنگا مل رہا ہے، اور میں جس دن سے یہاں سے گیا ہوں میں نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے، اور میرے خیال میں آپ لوگ گواہی دیں گے کہ اٹے کی فراہمی بھی بہتر ہوئی ہے اسلام آباد میں، اور اٹے کے جو پوائنٹس بنائے ہوئے تھے ہم نے وہ بھی بہتر ہم نے کیے ہیں، اور اس کی اویلیبلٹی جو ہے وہ بھی بہتر ہوئی ہے، اور اس کی پرائس جو ہے نا اس کو بھی ہم انڈر کنٹرول کر رہے ہیں، اور ڈپٹی کمشنر اس کو خود مانیٹر کر رہے ہیں، اور مختلف پوائنٹس کے اوپر جا کر از چیکنگ آل دوز تھنگس، اور میرے خیال میں بہتر اور فردر بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. اسی طریقے سے بلوچستان میں وہ تو چونکہ 300 میٹرک ٹن وہ ڈیلی کے ریلیز کر رہے ہیں ابھی بھی. اب آپ یہ بتائیں ایک اور بڑی مزیدار فگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ میرے پاس لوکل منتھ وائز بھی اپریل 22 مئی 2022 جون 2022 دسمبر 2022 تک آپ پرائس آپ دیکھیں کہ کس طرح بڑھی ہے. اپریل میں 2200 کی بجائے اس دن بھی میں نے گزارش کی تھی کہ اگر ہم پریکیور کرتے ہیں نا جو 100% ویٹ ہماری پریکیور ہوتی ہے اس میں سے میکسیمم 20% گورنمنٹ پریکیور کرتی ہے، میکسیمم 21% لگا لیں آپ، کیونکہ ہم نے کیش پہ گورنمنٹ نے کیش پہ گندم لینی ہوتی ہے، زمیندار آتا ہے وہ اپنی گندم دیتا ہے، اس کے بعد 2-3 دن کے اندر اس کی پیمنٹ چیک جو بھی سسٹم ہوتا ہے وہ فوڈ ڈپارٹمنٹ بنا دیتے ہیں. اس کے باوجود 2200 کی بجائے اپریل میں تو 2200 ملنی چاہیے نا. ہر جگہ رول پڑا ہوتا ہے گندم کا، ہر جگہ پر ہماری اپنی گندم آئی ہوتی ہے مارکیٹ میں، لیکن اس وقت بھی پرائیویٹ بائر بیچ میں آیا، انویسٹرز بیچ میں آئے، اور اپریل میں 2400 کی بکی، مئی میں 2511 کی بکی، جون میں 2732 کی. آپ دیکھیں گریجولی کس طرح انکریز کر رہی ہے. اور دسمبر 2022 میں بیچ میں فگرز کوٹ نہیں کر رہا، دسمبر 2022 میں یہ 4,000 روپے پہ چلی گئی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک ویٹ پروڈیوسنگ کنٹری جو وی کلیم دیٹ وی آر سیلف سفیشینٹ ان ویٹ، بدقسمتی سے یہ پچھلے 3-4 سال سے یہ نہیں ہو پا رہا کہ ہمارے ٹارگیٹس اچیو نہیں ہو رہے، کوئی نہ کوئی اس کی وجوہات بن جاتی ہیں. لیکن ایک ویٹ پروڈیوسنگ کنٹری، ایک ایگریکلچر بیک گراؤنڈ کی کنٹری میں اگر 5,5100 کی گندم بکے گی بھائی، تو جو پرائیویٹ بائر ہے جب 5,000 کی گندم خریدے گا تو وہ سستا آٹا کیسے بیچے گا؟ کیسے غریب مزدور کو، دھیاڑی دار کو آٹا سستا ملے گا؟ یہ کس نے چیک کرنا ہے؟ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ میجسٹریٹس کس بلا کا نام ہے؟ یہ اے سیز کس بلا کا نام ہے؟ یہ ڈی سیز کس بلا کا نام ہے؟ یہ اپنے اپنے ضلعوں میں ان کے پاس کیوں نہیں ہے سسٹمز؟ یہ کیوں نہیں؟ میں فوڈ منسٹر رہا ہوں، یہ بہت ساری وقت میں مطلب ہمیں تو ذرا سی رپورٹ ملتی تھی ہم تو ڈنڈا اٹھا لیتے تھے کہ بھئی یہ اس ضلع میں یہ ہوا ہے. اب جتنی آپ کی بارڈرنگ چیک پوسٹ ہے، اب یہ دیکھیں آپ کی اٹک کی چیک پوسٹ ہے، آپ کی سابق آباد کی چیک پوسٹ ہے، آپ کی دوسری چیک پوسٹ ہیں، وہاں پر مطلب ایک غدر مچا ہوتا ہے، لائنوں کی لائنیں. اب کہتے ہیں جی کہ انٹرا ڈسٹرکٹ بین کیوں لگا دیتے ہیں آپ؟ اس کے بہانے ہم تو چاہتے ہیں کہ کہیں پر بھی بین نہ لگے. اٹا ہے، کھانے پینے کی چیز ہے، یہ ملنی چاہیے، سب کو ملنی چاہیے، لیکن اگر اس کی آڑ میں ہولڈنگ ہونی ہے، اس کی آڑ میں سمگلنگ ہونی ہے، اس کی آڑ میں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہونی ہے، اس کی مجھے نہیں سمجھ لگ رہی. چلو ہم تو شور مچائیں، ہم تو چلائیں کہ بھئی ہم گندم دے رہے ہیں، کیوں نہیں لوگوں کو سستا آٹا مل رہا؟ صوبائی حکومتیں الٹا شور مچا رہی ہیں، مارے گئے جی، مہنگائی ہو گئی، ظلم ہو گیا، فلاں ہو گیا. بھئی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، ڈیوٹی آپ کی ہے، ذمہ داری آپ کی ہے، آپ وفاقی حکومت پر شفٹ کر رہے ہو، کس بنیاد پر؟ کس بنیاد پر؟ یہ سارے معاملات ہیں. یہ اس کے علاوہ میں آپ کو 1-2 چیزیں اور
یہ اب یہ دیکھیں آپ، ویٹ کی اس وقت جو گندم کی قیمت ہے وہ پنجاب میں 105 روپیہ ہے پر کے جی، سندھ میں 110 روپیہ پر کے جی، کے پی میں 116 روپیہ پر کے جی، بلوچستان میں 112 روپے پر کے جی ہے، اور یہ ایوریج بن جاتی ہے 111 روپے پر کے جی۔ اب 105 روپے پر کے جی تک اٹ از اوکے، اٹ از افورڈیبل، پھر بھی میں کہہ رہا ہوں تھوڑا سا یہ 2-3 روپے نیچے آ جائے تو نتھنگ لائک اٹ، لیکن 105 روپے تک۔ اب اسی کے ایوریج جب آپ نکالتے ہیں تو پنجاب میں اٹا ملنا چاہیے 65 روپے کے جی، سندھ میں اٹا ملنا چاہیے 65 روپے کے جی کا، لیکن کے پی کی اور بلوچستان میں اس کی بہت ساری ریزنز ہیں۔ کے پی میں 115 روپے کے جی ہونا چاہیے اور بلوچستان میں 132 روپے کے جی ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ٹرانسپورٹیشن، ایک تو چارجز پڑتے ہیں ان کو جب یہ کے پی کے میں لے کے جاتے ہیں اور بلوچستان میں لے کر جاتے ہیں، وہ ان کے اوپر ایک ایڈیشنل کاسٹ پڑتی ہے۔ اس کے اوپر چیک پوسٹس ہیں، چیک پوسٹ کے اوپر ان کی لائنیں لگ جاتی ہیں ٹرکوں کی، کچھ کے پاس پرمٹس ہوتے ہیں اٹا لے جانے کے لیے، اور کچھ ٹرکس جو ہوتے ہیں جو بے شمار ہوتے ہیں ان کی آڑ میں گندم لے کر جا رہے ہوتے ہیں تاکہ گندم فردر سمگل، اور اب تو پچھلے سال تو یہ رپورٹس بھی آتی رہی ہیں کہ اٹا بھی سمگل ہوتا رہا، اٹا بھی سمگل ہوتا رہا، اور ہم نے اس میں بھی انٹیریئر منسٹری میں بھی ہم نے 2-3 میٹنگز کی جس میں ہم نے فرنٹیئر کنسٹیبلری، جتنی بارڈرنگ فورسز تھیں ان سب کے ہم نے کمانڈرز کو بلایا ہوا تھا، اینڈ دے آر ٹرائنگ دیئر لیول بیسٹ آلسو، لیکن پھر بھی آپ کو پتہ ہے جہاں پر 800-900 کلومیٹر کا بارڈر ہو وہاں پر یہ پلفریج ہو جاتی ہے۔ لیکن میرے خیال میں تو صرف یہ بتانے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ بھائی ہمارا اس میں قطعی طور پہ افسوس یہ ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کہ ہمیں اپریشیٹ کریں صوبائی حکومتیں، بجائے اس کے کہ ہمیں میڈیا، پریس ہمیں اپریشیٹ کرے، انڈرسٹینڈ کریں ان چیزوں کو، کیونکہ آپ جتنے حضرات تشریف رکھتے ہو یہاں پر، آئی ایم شیور کہ ایگریکلچر سے یو آر ویل ورسڈ ود ایگریکلچر، آپ کی یہ بیٹ ہوگی، آپ نے ایگریکلچر کو کور کرنا ہوتا ہے، یو مسٹ آل بی ویل ورسڈ۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس میں مجھے نہیں سمجھ لگ رہی کہ حالانکہ اس دن میں گیا تھا، میں بڑا مطمئن گیا تھا یہاں سے کہ ہم نے قوم کو اعتماد میں لے لیا ہے، لیکن ایون دین پرائم منسٹر صاحب کی تسلی نہیں ہوئی۔ انہوں نے اس دن پریس کانفرنس میں کہا کہ میں نے وزیر کی ڈیوٹی لگائی ہے، یہ ایک دفعہ پھر قوم کو اعتماد میں لیں گے اور جا کر اور یہ بتائیں گے کہ جی یہ اصل حالات ہے اور یہ بات ہے۔ ابھی بھی ہمارے پاس گندم موجود ہے، کسی صوبے کو چاہیے، میں آن ایئر کہہ رہا ہوں، کسی صوبے کو چاہیے آئیں ہمارے ساتھ بیٹھے۔ ابھی ہم نے پرسوں میٹنگ کی ہے، پرسوں کے ترسوں میٹنگ کی ہے، چیف سیکرٹری زوم پہ تھے، سیکرٹری فوڈ زوم پہ تھے، ہم نے کہا بھی بتائیں کیا معاملہ ہے، کچھ نہیں جی گندم ہے ہمارے پاس، بھائی ریلیز کیوں نہیں کر رہے، بس جی کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں۔ پھر اس دن ہم نے لڑ کے 26,000 کرائی اور ایک چند گھنٹوں کے اندر 800-900 روپے قیمت نیچے گری۔ گندم رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، گندم سٹور کی ہوئی ہے، اور روز پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے کہ جناب دیکھیں جی وفاقی حکومت کیا کر رہی ہے۔ وفاقی حکومت نے یہ کیا ہے کہ تمام تر فائنانشیل کنسٹرینٹس کے باوجود $2 بلین، میں آپ کو حلفاً کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ فارن ایکسچینج ہے جو ہمیں ایک ایک پینی، ایک ایک ڈائم، ایک ایک نکل ہمیں اتنا سوچ کے خرچ کرنا چاہیے کہ یہ ہمیں اس کی حفاظت کرنی چاہیے۔ ہم $2 بلین کی ویٹ امپورٹ کر رہے ہیں، $4.5 بلین امپورٹ بل ہے آپ کا صرف آئل سیڈز کا۔ آپ ان لوگوں کو کوئی فکر ہے کہ آپ ان پوزیشن گورنمنٹ سے یہ ہمیں بتائیں پلیز، فار گاڈ سیک ہمیں بتائیں کہ انہوں نے آئل سیڈز کہاں پر انہوں نے کلٹیویٹ کرنے کی کوشش کی ہے، کہاں پر کتنا ایریا انہوں نے انکریز کیا ہے، ویٹ کا کتنا ایریا انکریز کیا ہے، آئل سیڈز کا کتنا۔ 100% کاٹن تباہ ہو گئی ہے سندھ میں، 100% کھجور تباہ ہو گئی ہے سندھ میں، پورا سندھ ڈوبا ہوا تھا سیلاب میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر تباہی کے باوجود میری یہ سوچ ہے اور مجھے یقین ہے کہ اس سال سندھ میں سب سے زیادہ بمپر کراپ ہوگی ویٹ کی۔ جتنا بھی ایریا اویلیبل ہوا ہے ہمیں سوئنگ کے لیے، جتنا بھی ایریا سوئنگ کے لیے سندھ گورنمنٹ کو اویلیبل ہوا ہے، انہوں نے بڑی جان فشانی سے اس میں سوئنگ کروائی ہے، اینڈ آئی ایم پریٹی شیور
کہ اس دفعہ بمپر کراپ ہوگی وہاں پر. اور یہ ساری چیزیں ہیں. میں دیکھیں ایک پاکستانی کی حیثیت سے آپ بھی اس ملک میں رہتے ہیں, ہم بھی رہتے ہیں, تھوڑا سا ذمہ داریاں شفٹ کرنے کی بجائے ایک دوسرے پہ بلیم گیم کی بجائے وی مسٹ لک انٹو آور اون افیئرس کہ کیا ہم اپنا کام کر رہے ہیں, اپنے کام سے انصاف کر رہے ہیں. تو یہ اس لیے میں حاضر ہوا تھا کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کا حکم تھا. اگر کوئی اسپیسیفک تو کوشچنز ہیں. جی جی پتہ نہیں آپ کو کون انفارمیشن فیڈ کرتا ہے اس طرح کی, کہاں سے انفارمیشن ہے. جی ایک سیکنڈ جی میں آپ کو ابھی صرف پہلا سوال, پہلا جو آپ کا پورشن ہے, ہم نے 5 لاکھ ٹن ایکسٹرا پنجاب کی ڈیمانڈ کے اوپر ہم نے 5 لاکھ ٹن ایکسٹرا ہم نے پنجاب حکومت کو ایلوکیٹ کی تھی پاسکو سے. پاسکو کی ذمہ داری نہیں ہے, پاسکو کی ڈیوٹی نہیں ہے, کیونکہ پنجاب اپنی گندم خود پریکیور کرتا ہے. یہ تو انہوں نے جب ہمیں کہا کہ بھائی نہیں ہمارے پاس گندم شارٹ ہے, تو پرائم منسٹر صاحب نے حکم دیا کہ ان کی گندم پوری کرو آپ. تو ہم نے 5 لاکھ ٹن ان کو وافر گندم دی, جس میں سے آپ دیکھیں, آپ زیادتی کی انتہا دیکھیں کہ ابھی تک انہوں نے 1,88,000 ٹن گندم لفٹ کی ہے ابھی ایز آف ٹوڈے. نومبر میں اٹ از دس انفارمیشن از ایز آف ٹوڈے. اوکے اچھا, اب ریمیننگ ان کا جو بیلنس ہے وہ 3,11,000 ٹن ہے جو ابھی تک انہوں نے لفٹ نہیں کی. اگر لفٹ کر بھی رہے ہیں تو اب ہم نے ان کے لیے مزید آسانی پیدا کی ہے کہ آپ کراچی پورٹ سے ڈائریکٹلی بھی لفٹ کر لیں تاکہ آپ کو ایک سائٹ کا کرایہ بچ جائے. اینڈ دس لفٹنگ اماؤنٹس ٹو 37%. اب 1.5 مہینے کے بعد 2 مہینے کے بعد ان کی اپنی گندم آ جانی ہے. اس کے بعد انہوں نے کہنا ہے کہ جی اب ہم کہاں سے لفٹ کریں, اب ہمیں ضرورت نہیں ہے. شور مچایا ہوا ہے, ہماری فارن ایکسچینج انوالو کی ہے, ہم نے اسٹریٹجک ریزروز کی خاطر ان کی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی وجہ سے ہم نے منگوائی. اور مزے والی بات یہ ہے کہ کچھ گندم تو ایسی ہے جو ہم نے گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جی ٹو جی ہم نے رشیا سے ارینج کروائی. رشیا سے ارینج کروا کر سستی ترین ہم نے گندم جو ہے وہ جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے والے سے سب سے سستی گندم تھی وہ ہم نے یہاں پر منگوائی. اور کچھ گندم ایسی ہے چونکہ ہم ڈائریکٹلی فوڈ سیکورٹی منسٹری جو ہے وہ گندم امپورٹ نہیں کرتی, ہم صرف اپنی ڈیمانڈ رکھتے ہیں. امپورٹ کرتی ہے کامرس منسٹری. وہ ٹی سی بی والوں نے اٹ واز تھرو انٹرنیشنل ٹینڈرنگ, ہاں انٹرنیشنل ٹینڈرنگ کے ذریعے جو کہ ساری ٹینڈرنگ ہو چکی ہے. اس 26 لاکھ یہ 2.6 ملین ٹن میں سے ہمیں آ چکا ہے 13 لاکھ آ چکا ہے, باقی 4 لاکھ ہمارا پورٹ پہ لگا ہوا ہے, بقایا 8 لاکھ جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان اے منتھ اور سو وی وڈ بی گیٹنگ اٹ. دوسری بات آ گئی سویابین کی. دیکھیں میں آپ سے پھر گزارش کر رہا ہوں کہ ہمیں کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی دشمنی نہیں ہے. اگر یہ جی ایم او لے کر آئیں گے, جو جینیٹیکلی ماڈیفائڈ سیڈ یہ لائیں گے, وی ول چیک اٹ اینڈ وی ول ناٹ الاؤ اٹ. نان جی ایم او یہ دن میں 50 شپلائیں ہم کلیئر کریں گے, ہم خود کھڑے ہو کر وہاں پر کلیئر کریں گے. ابھی انہوں نے کروائے ہیں نا بک. اب کیوں, اب دیکھیں اب ڈاکٹر عبد الکریم صاحب ہے, میں ان کا کلپ دیکھ رہا تھا کل, انہوں نے کہا جی ہم آہستہ آہستہ شفٹ ہو جائیں گے نان جی ایم او پہ. پھر دوسرا انہوں نے کیا, اب یہ دیکھیں آپ ہی کے چینلز پہ چلتا ہے, آپ لوگوں کے مختلف چینلز پر ہم دیکھتے ہیں, آپ کے چینل پہ تھا ادھر ہی ہے. اچھا اب انہوں نے کہا جی ہم آہستہ آہستہ شفٹ ہو جائیں گے, لیکن ہمیں سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ جی نان جی ایم او پہ جو فیڈ بنتی ہے اس پہ چوزا اپنی پرورش میں دن زیادہ لیتا ہے. پلیز اسٹڈی اٹ. 4 دن. سر ریلیز اب ایک نان جی ایم او ہے, ہم کیوں نہ ریلیز کریں, ہم روک کے بیٹھ جائیں. ہمارے پاس سرٹیفکیٹس ہیں ان کی ایسوسی ایشن کے, ہمارے پاس سرٹیفکیٹس ہیں ان کے ایکسپورٹرز کے.
सोयाबीन जीएमओ नहीं होती। सोयाबीन देखें, सोयाबीन भी जीएमओ होती है, कैनोला भी जीएमओ होता है, और चीजें भी जीएमओ होती हैं, और ये सारी चीजें नॉन जीएमओ भी होती हैं। हमें अब 2 जगहों से, देखें मेरी गुजारिश सुन लेना, हमें 2 जगहों से हमें एक्सपोर्टर ने सर्टिफिकेट दिया। उसने कहा जी दिस इज नॉन जीएमओ, जो वहां से जो इनका प्रिंसिपल एक्सपोर्टर है। उसके बाद इनकी जो सॉल्वेंट एसोसिएशन है उसने हमें कहा कि जी दिस इज फिट फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, दिस इज नॉन जीएमओ। उसके बाद एक तरफ देखे ना, अब आप, मुझे नहीं समझ लग रही कि जितना स्मार्टली हमारा मीडिया मूव करता है ना, शायद इस पूरी धरती पे कोई मीडिया मूव करता हो, कि एक तरफ तो हमारे खिलाफ चलते हैं इश्तिहार, लोग मारे गए, लूटे गए, अंडा इतने का हो गया, मुर्गी इतने की हो गई, गरीब आदमी मारा गया, हम स्टैंड लेते हैं, सफेद कव्वे बन जाते हैं, लोग हमें गालियां निकालते हैं, लोग तबाह बर्बाद कर देते हैं, फिर आ जाते हैं हाँ भी हम दसो रिलीज क्यों की थी, इधर आओ ना, इधरों भी इश्तिहार लो तो उधरों भी इश्तिहार लो, इधरों भी खाबे खाओ तो उधरों भी खाबे खाओ। ये ना करो हमारे साथ। एक काम करो, जो काम कर रहे हैं प्लीज लेट अस डू वन थिंग। हाँ जी सर, सर आपने अभी जो बात मैंने कहने थे आपने कह दी कि दुनिया गालियां दे रही है और इस बात में कोई दूसरी बात नहीं है। सर आप एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, उसके बाद भी जो एक इम्पैक्ट है वो ये है कि हुकूमत की जानिब से गंदम नहीं फराहम की जा रही, जिसकी वजह से आटे की किल्लत है। ये सर एक नॉर्मल सी बात है। आप ये बताएं कि जब आप यार नॉर्मल हमारे लिए नहीं है ना, हम जो करो घर गवा रहे हैं, बाहरों पड़वा खवा रहे हैं, उसके लिए नॉर्मल नहीं। असी तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स की गंदम हमने भेज दी है। आगे सवाल करें, आप बताएं, हुक्म करें आप। जब आप गंदम सूबों को रिलीज कर रहे हैं तो उसके बाद क्या आप बड़ी जिम्मा हो जाते हैं कि जब 18वीं तरमीम के बाद ये सूबों के पास चली जाती है, क्या कोई ऐसा भी मैकेनिज्म है कि आप उनकी मॉनिटरिंग कर सकें कि किस वजह से सूबे आगे किल्लत पैदा कर रहे हैं? अगर आपके पास ये इख्तियार नहीं है तो क्या सुप्रीम कोर्ट को इस पर नोटिस नहीं लेना चाहिए कि गंदम की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके? एक चीज। दूसरे का ये आपने ये भी बताया है कि कुछ ट्रक्स के पास तो परमिट होता है जहां से वो आटा ले जाते हैं, कुछ आपने वो भी जिक्र किया कि परमिट नहीं होता, वो एक किस्म के जो है वो स्मगलिंग हो रही है। क्या इसका आपके पास कोई फिगर है कि कितने जो है वो स्मगलिंग की मद में जा रहा है? अगर तीसरा भी ले लें तो मेहरबानी। ठीक है सर। अच्छा अच्छा, इसमें देखें 2 चीजें हैं भाई। फूड सिक्योरिटी में 13 आइटम्स ऐसे हैं जो फूड सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है कि हमने उनको प्रोवाइड करने हैं, सूबों को प्रोवाइड करने हैं। अब सूबे ये खुदा ना खास्ता किसी और मुल्क के सूबे नहीं हैं, ये हमारे सूबे हैं। अब बात ये है कि ये अवाम भी जो है ये पाकिस्तान की अवाम है, ये एक वफाकी हुकूमत की अवाम नहीं है या सूबाई हुकूमत की अवाम नहीं है। अब एक ड्यूटीज बट गई हैं 18वीं तरमीम के बाद। 18वीं तरमीम से पहले भी जब मैं वजीर खुराक था तो अब भी हम यही कुछ करते थे। हम गंदम उन सालों में भी इंपोर्ट होती थी और हम सरप्लस एरियाज से गंदम शिफ्ट करते थे डेफिसिट एरियाज में। लेकिन बात यह है कि हमारी जिम्मेदारी खत्म नहीं होती। हमारी जिम्मेदारी जो है ना, वो जो हमारी है वो हम पूरी कर रहे हैं। अब हमारी रिक्वेस्ट है सूबों से कि भाई चेक पोस्टें आपके पास हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास है, चपड़ासी से लेके फूड इंस्पेक्टर्स, AFCs, DFCs, डिप्टी डायरेक्टर्स, ये सूबाई हुकूमत की स्ट्रेंथ पे हैं, इन्होंने चेक करना है। चेक पोस्टें आपके पास हैं। अब बताओ मुझे कि अगर हम उनको ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इनको फॉल करें तो क्या हम गलत करते हैं? अब लोग हमें बेशक बुरा भला कहते रहें, लेकिन हमें तो पता है कि हमारा ज़मीर मुतमईन है और हमें पता है कि हम जो कर रहे हैं। और किसी वक्त आपको मैं बिठा लूंगा उस मीटिंग में जिसमें चीफ सेक्रेटरीज आए होते हैं सूबों के, आप उनकी गुफ्तगू सुन लीजिएगा, आपको अंदाजा हो जाएगा सेक्रेटरी फूड्स की गुफ्तगू सुन के कि वफाकी हुकूमत का क्या कसूर है और सूबों का क्या इन्वॉल्वमेंट है इसमें। अल्लाह करे ऐसी रहे यार, कोई नई बात ना निकला है बीच में से कोई रे, अल्लाह करे बचे रहे। आटा नहीं है और लास्ट 7 डेज से नहीं है, क्योंकि मैं PRC से लेता हूँ इसलिए मुझे पता है। मैं प्रीवियस प्रेस कॉन्फ्रेंस या प्राइम मिनिस्टर प्रेस कॉन्फ्रेंस मुझे नहीं सवाल करने का मौका मिला।
मुझे नजर आ रहे थे आप उधर बैठे हुए। दूसरा आपने ये कहा था कि मैं उनसे शेयर करूंगा सिर्फ गवर्नमेंट से कि उन्होंने 4,000 रखा है और बाकी सूबों में 3,000 स्पॉट प्राइस। तो क्या आपने बिलावल भुट्टो से या शाह साहब से इस पे बात की है? जी, पहली बात तो ये है कि जो आपने पीआरसी की बात की है ना कि पीआरसी में अवेलेबल नहीं है, मैंने आई ट्राई टू एक्सप्लेन इट दैट डे ऑल्सो कि इस्लामाबाद की हदूद में 40 फ्लोर मिलें लगी हुई हैं, इस्लामाबाद की हदूद में। अब ये 40 फ्लोर मिलों को गंदम सप्लाई करती है पंजाब गवर्नमेंट। पंजाब गवर्नमेंट जब गंदम सप्लाई करती है तो जब उनको अंडर कैपेसिटी ग्राइंडिंग करनी पड़ती है, उनकी कैपेसिटी की गंदम की सप्लाई उनको नहीं मिलती। अब ये जो पिंडी की फ्लोर मिलें हैं, इनका कोटा है 40 से 45 बोरी पर वो क्या उसको मशीन कहते हैं, इनकी क्या है वो बॉडी। इसी तरीके से लाहौर है, जितने बड़े शहर हैं उनकी छोटे शहरों की निस्बत वो सप्लाई जो है वो ज्यादा होनी भी चाहिए खैर पॉपुलेशन वाइज। लेकिन इस्लामाबाद की जो 40 फ्लोर मिले हैं, अब उनमें शॉर्टेज हमारी क्या है, उनमें 17,000 बैग हमारा रोज का शॉर्ट है। 17,000 बैग्स, वी आर शॉर्ट ऑफ 17,000 बैग्स। अब उनको गंदम मिलेगी करेगी। अब एक तरफ तो अब तो खैर सूरत बेहतर हो गई है, मेरे ख्याल में पीआरसी में पहुंच जाना चाहिए, अगर नहीं पहुंचा लेकिन पहुंच जाना चाहिए। उस दिन के बाद से सूरत बेहतर हुई है। डिप्टी कमिश्नर इज आफ्टर इट, वो ही इज ट्राइंग इज लेवल बेस्ट, वो उन्होंने अपनी पूरी मशीनरी इसके ऊपर लगाई हुई है और मेरे ख्याल में प्राइसेस भी नीचे आई हैं। प्लीज, हाँ, प्राइसेस भी नीचे आई हैं, आप इतना तो अप्रिशिएट करो यार। लेकिन जब तक गंदम पूरी नहीं होगी, जब तक इस्लामाबाद की जरूरत पूरी नहीं होगी, शॉर्टेज होगी वो 17,000 बैग। उसमें कोई जरूरी नहीं कि हर बेचने वाला शरीफ आदमी है, कोई मुनाफाखोर भी है, किसी ने डबल ट्रिपल मुनाफा भी लेना है। जिसका जिधर दौर लगता है, इस मुल्क में कोई माफी नहीं दे रहा किसी को, और वो लगे हुए हैं। लेकिन अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह ताला ये जैसे ही ये। अच्छा, दूसरी जो आपने बात की मुराद अली शाह साहब वाली, वो मुराद अली शाह साहब मैं देखें, मैं जाती तौर पर आपको बता रहा हूं, मैंने आज तक जो मेरी 4-5 मीटिंग्स इसी वीट के हवाले से और अपनी फूड सिक्योरिटी के हवाले से हुई हैं, ही इज वेरी अकोमोडेटिंग, ही इज वेरी अंडरस्टैंडिंग। वो बात को समझते हैं, अकोमोडेट करने की कोशिश करते हैं कि हमारा अपना मुल्क है यार, सारे सूबे हमारे हैं। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे आ जाते हैं जहां पर आकर, और ये वो भी अब रियलाइज कर रहे हैं। अब कराची में आप देखें ना, जो आटे की कीमत हो गई है, वो भी रियलाइज कर रहे हैं। और कल से उनकी सप्लाई जो है वो फर्दर ज्यादा होगी और मजीद ज्यादा होगी। और उसकी और इतनी सब्सिडी यार, इतनी सब्सिडी के पहले हम गंदम सब्सिडाइज लें 2200 रुपए में खरीद के, ये बाहर जाकर 5100, 5200, 4000, 4500 की बेचे, उसके बाद अट्टे के ऊपर गवर्नमेंट लगा सब्सिडी दे। तो ये जो भाई ने हमसे सवाल किया था कि जी ये आप बरी हो जाते हैं, आपकी जिम्मेदारी खत्म हो। नहीं भाई, हमारी जिम्मेदारी खत्म नहीं होती, लेकिन जिनकी है उनको भी तो झंझोड़ो, उनसे भी तो कहो ना कि थोड़ी सी हिम्मत करें और अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। ब्लेम गेम और पॉइंट स्कोरिंग तो चल रही है, आप पंजाब गवर्नमेंट या दूसरी गवर्नमेंट को कह रहे हैं, वो आप पे जिम्मेदारी डाल रहे हैं। क्या आप नहीं समझते, पहले भी सवाल हुआ था कि एक कमीशन बनना चाहिए या सुप्रीम कोर्ट इसका नोटिस ले ताकि ट्रुथ सामने आए। कल को आपने इलेक्शन लड़ना है, लोगों ने ये नहीं देखना कि गवर्नमेंट किसकी थी, वो ये देखेंगे कि वफाकी वज़ीर खुराक कौन थे, कोलिशन गवर्नमेंट। लोगों को मेरी जान नहीं, एक ये बता दें कमीशन बनना चाहिए, लोगों को मेरी बात सुन ले, लोगों को बड़ा पता है, जब लाइनें लगती है ना, अगे उन्होंने पंजाब गवर्नमेंट का AFC ते DFC दिसदा है ना, पंजाब गवर्नमेंट का फूड इंस्पेक्टर उनको नजर आता है ना, लोगों को बड़ा पता होता है कि ये कौन कर रहा है। नंबर 1 नहीं, बाकी रह गई कमीशन। वी हैव नथिंग अगेंस्ट कमीशन, हमें कोई इशू नहीं है। लेकिन कमीशन की फाइंडिंग्स आते आते लोगों का जनाजा निकल जाएगा। भाई ये 2 महीने गुजर गए ना अट्टे वाले, अप्रैल के बाद तो गंदम की जरूरत ही नहीं होगी, हर घर में गंदम मौजूद होगी। अगले साल फिर यही होगा। तो बेहतर है ना, हम अपना काम खुद क्यों ना करें। हर चीज के ऊपर हम कमीशन के मोहताज क्यों हो, हर चीज के ऊपर हम क्यों ये तवक्को करें कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इंटरवीन करेगी। सर ये फरमाइएगा कि आप तो गुड फेथ में गंदम की जो सपोर्ट प्राइस है वो कम रखने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसका तमाम तर फायदा जो है वो माफिया उठाते हैं। हर साल ये देखने में आता है। तो आप क्यों किसान को अच्छा जो सपोर्ट प्राइस नहीं देते ताकि ये इम्पोर्ट से भी आपकी जान छूटे और किसान को भी अच्छा रेट मिले। यार पंजाब में अहम डेवलपमेंट हुई है, पंजाब डिजॉल्व करने का
सर देखिए, बात यह है कि अब दो सवाल हैं, आपने मिक्स कर दिया। जरा पहला जल्दी से रिपीट कर दो, दूसरा सियासी सवाल मैं बाद में आपको जवाब देता हूं। पहला सवाल क्या था कि देखिए, गंदम की जो सपोर्ट प्राइस है ना, हमारी तो आज भी ये कोशिश है कि गंदम की सपोर्ट प्राइस जो है इस हद तक होनी चाहिए कि काश्तकार भी जिंदा रहे, काश्तकार भी 4 पैसे कमाए, काश्तकार भी अपने बच्चों की रोजी घर लेकर जाए, और जो दिहाड़ीदार और तनख्वाहदार तबका है उसमें भी इतनी सख्त हो कि वो अपने बच्चों की रोटी, अपने बच्चों के लिए आटा, अपनी बच्चों की जरूरियात वो पूरी। अब ये कैसे हो सकता है? ये ऐसे हो सकता है जो हम तरीकाकार इख्तियार करते हैं। मैं मामूली सा काश्तकार होऊंगा, मैं खुद भी थोड़ा बहुत अलग बेपे जानता होऊंगा, लेकिन हम क्या करते हैं, हम एक्सपर्ट्स को बुलाते हैं। हम कहते हैं कि यार एक एक चीज आज की कीमत के मुताबिक, आज तेल कितने का है, आज डीजल कितने का है, आज सीड कितने का है, आज फर्टिलाइजर कितने का है, आज पेस्टिसाइड कितने की है, प्लीज फाइंड आउट द कॉस्ट प्राइस पर एकड़। के काश्त पे जिन्स को सोइंग से लेकर उसकी हार्वेस्टिंग तक हमारा कितना खर्चा आता है, उसके ऊपर हम काश्तकार का प्रॉफिट रखते हैं। उसके ऊपर काश्तकार का प्रॉफिट रखने के बाद हम एक सपोर्ट प्राइस फिक्स करते हैं कि अगर इससे नीचे गई तो गवर्नमेंट ये गंदम जो है ये गवर्नमेंट परचेज करेगी। और गवर्नमेंट परचेज, एक तो अपने टारगेट्स है ना हमारे कि हमने वो टारगेट्स पूरे करने हैं, इसलिए कि फूड सिक्योरिटी इज दी मोस्ट एसेंशियल थिंग एंड व्हीट इज दी मैक्सिमम इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो फूड सिक्योरिटी में, दैट इज व्हीट। हम ये प्राइस इसलिए फिक्स की जाती है कि एक गवर्नमेंट जब इंटरवेंशन करे, अगर उससे नीचे प्राइस जाना शुरू हो तो गवर्नमेंट इस प्राइस के ऊपर ये जिन्स जो है वो खरीदेगी, नंबर 1। इसलिए हम तो अपनी तरफ से देखो बड़ी ऑनेस्टली ये चाहते हैं कि काश्तकार जो है उसको भी वो मुकाम मिले, 4 पैसे मिले, और तनख्वाहदार और दिहाड़ीदार तबका जो है उसकी बददुआओं से भी हम महफूज रहे। सर माफिया का चाम तो देखो ना, ये मेरी बहन बैठी हुई है सामने, अब वो मुझसे सवाल कर रही है कि जीएमओ रिलीज क्यों किया तुमने। मैंने नहीं किया। नहीं, एलिगेशन नहीं लगा रहा। आई टेक माई वर्ड्स बैक। अगर आप समझ रही हो, मैं तो आपको बिल्कुल आपके साथ एक लाइटर टोन में बात कर रहा हूं। अब चुप, इसके बाद बात कर लेंगे। इसके बाद मैं एक दफा फिर आपको जवाब दे देता हूं। 3 जहाज हमने पकड़े थे, 2 जहाज जीएमओ डिक्लेयर हो गए थे, वो आज भी पोर्ट पे पड़े हुए हैं। उनका कैबिनेट ने डिसाइड कर दिया है कि वो री एक्सपोर्ट होंगे। तीसरे जहाज के ऊपर ऑल पाकिस्तान सॉल्वेंट एसोसिएशन ने श्योर किया कि हमारा टेस्ट गलत हुआ है, और उसमें गवर्नमेंट को भी ये पता चला कि 2-3 लेबोरेटरीज की मुख्तलिफ रिपोर्ट्स आई हैं। फिर हमने जो, मेरा ख्याल ये कौन सी लेबोरेटरी है जी जो पाकिस्तान आर्मी की है, डेस्टो, हमने वो डेस्टो को सैंपल भेजे हैं परसों। अगर वो नॉन जीएमओ वो हम क्लियर कर देंगे। अब टोटल 7 जहाज हैं, कोई दर्जनों जहाज नहीं है समंदर में। इनको पता है अब जीएमओ क्लियर नहीं होना, या तो मेरा महकमा तब्दील होगा तो या जीएमओ रिलीज नहीं होगा। ये तो एक तयशुदा बात है। अब वो जो है, जो 7 जहाज हैं, हम ये नहीं चाहते कि चूंकि एक साजिश हो रही है ना, एक माफिया है, हम एक सफे का इश्तिहार गवर्नमेंट नहीं छपवा सकती। नहीं, मैं तो मजाक कर रहा हूं। तुम अब गुस्सा तो ना करो ना, ऐसे ना तुमने चढ़ाई कर दी है, तुमने चढ़ाई ना करो ना ऐसे मुफ्त में मेरे ऊपर। बंदा बनो। हाँ, पंजाब हुकूमत वाला यार, ये सुबह मिक्स हो जाएगा यार। पंजाब हुकूमत का प्राइम मिनिस्टर साहब आके बताएंगे आपको।